आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी सीजफायर के खात्मे में 24 घंटे बाकी रह गए। अभी तक ईरान की जानिब से वफ्द इस्लामाबाद भेजने से मुतल्लिक कोई फैसला नहीं किया गया। अलबत्ता अमरीकी वफ्द नायब सदर जेडी वैंस की सरबराही में आज किसी भी वक्त इस्लामाबाद के लिए रवाना हो सकता है। पोस्चरिंग मुलायजा कीजिए, एक तरफ ईरान आने से इनकार है, तस्दीक ऑफिशियली दे नहीं रहा, दूसरी तरफ अमरीकी सदर रेडी टू गो बैक टू वॉर की बात कर रहे हैं, जबकि अपने नायब सदर जेडी वैंस को इस्लामाबाद के लिए रवाना भी कर रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल में पाकिस्तान मुसलसल इंटरनेशनल एंगेजमेंट्स जारी रखे हुए है। रात 7:30 बजे वजीर इत्तलात अतातार ने मुज़ाकरात से मुतल्लिक अपडेट देते हुए एक्स पैगाम में लिखा है कि ईरान की जानिब से अमन मुज़ाकरात में शिरकत के लिए ताहाल बाज़ाब्ता जवाब मौसूल नहीं। ईरान की जानिब से इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात में शिरकत के लिए तस्दीक का इंतजार है। उन्होंने मजीद लिखा कि जंगबंदी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 22 अप्रैल की सुबह 4:50 पर खत्म हो रही है। ताहम पाकिस्तान बतौर सालिस ईरानी हुक्काम से मुसलसल राब्ते में है। इट सीम्स बोथ साइड्स आर स्ट्रेंथनिंग देयर पोस्चरिंग। सफारतकारी और मुकालमे के अमल को पाकिस्तान आगे बढ़ा रहा है। यूरोप, मशरक़ वस्ता और एशिया की तमाम बड़ी ताकतें पाकिस्तान के बतौर सालिस किरदार पर पाकिस्तान की मुकम्मल हमायत का इआदा कर रहे हैं, साथ ही पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं। पाकिस्तान में चीन के सफीर ने पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों को सराहा और कहा कि ये कोशिशें खित्ते और इससे आगे पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए अहम है। जबकि तर्जुमान कतरी वजारत खारजा का भी कहना है कि हम अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की नाकामी के बारे में बात नहीं करना चाहते। पूरी दुनिया इन मुज़ाकरात की हमायत कर रही है, हम भी इसमें शामिल हैं। हम पाकिस्तान में अपने भाइयों की हमायत कर रहे हैं, मगर पाकिस्तान की अमन की इन कोशिशों में हर गुजरते दिन के साथ मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। बल्कि अगर यूं कह लीजिए कि हर गुजरते लम्हे बयानात में तब्दीली भी आ रही है तो गलत ना होगा। ये मुश्किलात बज़ाहिर अमरीकी सदर के बयानात से पैदा हो रही हैं। आज अमरीकी न्यूज़ चैनल CNBC से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने ईरान को एक बार फिर बमबारी की धमकी दे डाली है। सदर ट्रंप ने कहा है कि ईरान कई बार जंगबंदी की खिलाफ वर्जी कर चुका है, जंगबंदी में मजीद तोसीन नहीं चाहता। हम ईरान के साथ मामलात को बहुत कामयाबी से संभाल रहे हैं। ईरान का मामला बड़ी डील के साथ ही खत्म हो जाएगा, जबकि हम मजबूत पोजीशन में हैं। लेकिन अगर ईरान के साथ डील ना हुई तो हमले शुरू कर देंगे। सदर ट्रंप का कहना है कि जंगबंदी खत्म होने के साथ ही ईरान के खिलाफ जंग में वापस जाने के लिए तैयार है, यानी कि रिज्यूम मिलिट्री ऑपरेशन। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को खबरदार कर दिया है कि मुआहिदा करने का वक्त खत्म हो रहा है। सदर ट्रंप ने अमरीकी अफवाज को अस्करी तौर पर चौकस रहने का भी हुक्म दे दिया है। सदर ट्रंप ने इंटरव्यू में ईरान की जोहरी सलाहियत खत्म करने का दावा किया। अलबत्ता यह भी कहा कि ईरानी न्यूक्लियर डस्ट तक नहीं पहुंच सकते। साथ ही उनका यह भी कहना था कि आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी कामयाब रही है। ताहम सदर ट्रंप ने चीन पर इल्जाम भी आयद किया है और कहा है कि उन्हें शुबा है कि चीन अमेरिका और इजराइल के खिलाफ जंग के दौरान ईरान की मदद कर रहा है। हमने कल एक जहाज पकड़ा कि जिसमें कुछ ऐसी चीजें थी कि जो अच्छी नहीं थी, वो शायद चीन का तोहफा थी, मैं नहीं जानता, लेकिन मुझे हैरत हुई। वाज़ेह रहे कि एज वी स्पीक दोनों साइड्स इट सीम्स आर डिगिंग इन डीपर, इंक्रीजिंग देयर लेवरेज, रेजिंग द स्टेक्स टू स्क्वीज द मोस्ट आउट ऑफ एनी इवेंचुअल डील। CNBC को दिए इसी इंटरव्यू से कबल सदर ट्रंप का यह कहना था कि 2 हफ्तों की जंगबंदी का इख्तिताम बुध की शाम हो जाएगा। तहम ईरान के साथ मुज़ाकरात किसी दबाव, किसी प्रेशर में आके नहीं कर रहे। सोशल मीडिया ऐप ट्रूथ सोशल पर अपने तवील पैगाम में सदर ट्रंप ने डेमोक्रेट्स को कमजोर और गद्दार करार देते हुए कहा कि डेमोक्रेट्स अमेरिका की मजबूत पोजीशन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ईरान के साथ जो मुआहिदा करने जा रहे हैं वो ओबामा दौर में ईरान से होने वाले जोहरी मुआहिदे से बेहतर होगा। हम जो मुआहिदा ईरान के साथ करने जा रहे हैं वो पुराने जोहरी मुआहिदे से कहीं बेहतर होगा, क्योंकि वो हमारे मुल्क की सलामती के हवाले से किए गए बदतरीन मुआहिदों में से एक था। ये दरअसल जोहरी हथियार तक पहुंचने का एक यकीनी रास्ता था। अमरीकी सदर ने कहा है कि ओबामा और बाइडन ने हकीकत में 1.7 अरब डॉलर नकद रकम एक बोइंग में भरकर, एक जहाज में भरकर ईरान भेजी। इस मकसद के लिए वाशिंगटन DC, वर्जीनिया और मैरीलैंड के बैंकों से रकम निकाली गई। और अगर मैं इस मुआहिदे को खत्म ना करता तो इजराइल, मशरक़ वस्ता, हत्ता के अमरीकी फौजी अड्डों पर भी जोहरी हथियार इस्तेमाल हो सकते थे। सदर ट्रंप ने दावा किया है कि अब कोई मुआहिदा होता है तो वो दुनिया भर के लिए अमन, तहफ़्फ़ुज़ और सलामती की जमानत देगा।
اور یہ ایسا معاہدہ ہوگا کہ جس پر پوری دنیا فخر کرے گی۔ صدر ٹرمپ کا نئی ڈیل کا دعویٰ اپنی جگہ، لیکن ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ کوئی بات چیت ایران کی نہیں ہو رہی، کوئی رابطہ ایز آف رائٹ ناؤ نہیں ہے۔ صدر ٹرمپ کے ٹویٹس کے پیچھے کوئی حقیقت نہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کے بیانات ایک سوچی سمجھی اسکیم کا حصہ ہیں اور اس قسم کی باتیں کر کے وہ ایران کو کمزور دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ذرائع نے یہ بھی کہا ہے کہ ملاقات یا بات چیت سے قبل یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ ایران ڈیل مان چکا ہے۔ ایرانی ذرائع نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران مذاکرات کا حصہ بننا چاہتا ہے، مگر اس سے قبل ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی ختم کرنی ہوگی۔ ایران کا مال بردار جہاز عملے سمیت واپس کرنا ہوگا اور سیز فائر کے لیے جو شرائط طے کی گئی تھیں انہیں پورا کرنا ہوگا۔ بقول ذرائع ایران کو یہ معلوم ہے کہ صدر ٹرمپ کنفیوزڈ ہیں۔ اگر ڈیل ہو بھی جاتی ہے تو یہ زیادہ عرصے تک شاید چل نہ پائے، کیونکہ واشنگٹن میں موجود ایک مضبوط لابی صدر ٹرمپ کے خلاف مہم کا آغاز کر دے گی اور پھر ماضی کی طرح صدر ٹرمپ بیک ڈاؤن کر جائیں گے۔ جبکہ پاکستان میں ہمارے سورسز ابھی بھی پر امید ہیں کہ ایران مذاکرات میں شامل ہو جائے گا، لیکن یہ پہلی بار ہے سنس دا سیز فائر کے آفیشلی آ کر وزیر اطلاعات کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے، یہ کنوے کیا گیا ہے پوری دنیا کو کہ ایز آف رائٹ ناؤ ایران نے آنے کی تصدیق نہیں کی۔ وی آر اسٹل ویٹنگ فار این آفیشیل رسپانس۔ صدر ٹرمپ اوباما کی جس ڈیل کو ناظرین قومی سلامتی کے خلاف قرار دیتے ہیں، اس ڈیل پر پوری یورپین یونین کے علاوہ 6 ممالک کے دستخط ہیں۔ 14 جولائی 2015 کو سائن ہونے والی جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کے تحت یہ طے پایا تھا کہ یہ ممالک ایران کے خلاف معاشی پابندیوں کا خاتمہ کریں گے، جس کے بعد ایران عالمی معیشت میں حصے دار کے طور پر سامنے آئے گا۔ معاہدے کے تحت ایران پر یہ لازم تھا کہ وہ 98% انرچ یورینیم کے سٹاک پائل ختم کرے گا اور انرچ یورینیم کو 3.67% کی شرح سے کم رکھے گا تاکہ یورینیم کا استعمال سویلین مقاصد کے لیے ہو سکے۔ جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن سے قبل ایران کے پاس کم از کم 20,000 یورینیم انریچنگ سینٹریفیوجز تھے کہ جنہیں ڈیل کے تحت کم کر کے 6,104 کر دیا گیا تھا۔ ساتھ ہی معاہدے میں یہ بھی طے پایا تھا کہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کی عالمی نگرانی بھی کی جائے گی۔ اس ڈیل کے تحت ایران پر یہ لازم تھا کہ وہ عرق میں موجود ہیوی واٹر ری ایکٹر میں پلوٹونیم کی پروڈکشن نہیں کرے گا اور عالمی جوہری توانائی ایجنسی ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر نظر بھی رکھے گی۔ اس کے بدلے ایران نے یہ مانا تھا کہ وہ نیوکلیئر ہتھیار حاصل کرنے کی کوششوں میں کمی لائے گا تاکہ اس پر عائد معاشی پابندیاں ختم کی جائیں۔ ساتھ ہی ایران کو یہ اجازت دی گئی کہ وہ تیل کی فروخت کر سکے گا اور یہ بھی طے پایا کہ ایران کے منجمد اثاثے بحال کر دیے جائیں گے۔ لیکن پھر صدر ٹرمپ نے اپنے پہلے دور صدارت میں ہی اس ڈیل کو از سرے نو اور از خود ختم کر دیا۔ عالمی ماہرین کے مطابق ایران نے صدر ٹرمپ کی جانب سے ڈیل از خود ختم کرنے کے 1 سال بعد تک اس معاہدے پر عمل درآمد جاری رکھا۔ صدر ٹرمپ کی ڈیل کیا ہوگی اس پر کوئی بہرحال ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، مگر یہ یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ صدر اوباما کی ڈیل سے ایک سیلف امپوزڈ موازنہ صدر ٹرمپ کے اوپر بہت بھاری ہے، کیونکہ صدر ٹرمپ ایران کے نیوکلیئر اور میزائل پروگرام کا مکمل خاتمہ بھی چاہتے ہیں، خطے میں موجود حمایتی گروہوں سے ایران کی حمایت کا وڈراول بھی چاہتے ہیں اور ابنائے ہرمز کو کھلوانا بھی چاہتے ہیں۔ اب یہ ساری چیزیں بیک وقت وہ اچیو کر پائیں گے، کیونکہ سابق صدر اوباما کے اوپر وہ بار بار تنقید یہی کرتے آئے تھے کہ انہوں نے صرف ایک ہی سولیٹری طریقے سے صرف نیوکلیئر پروگرام کے اوپر توجہ دی ایران کی اور دیگر اہم مسائل پہ توجہ نہیں دی۔ بٹ ایز آف رائٹ ناؤ از پریزیڈنٹ ٹرمپ ایون ان اے پوزیشن ٹو اچیو آل آف دا ابو، جبکہ ایران ان میں سے کئی باتوں پر لچک اور فلیکسیبلٹی دکھا چکا ہے۔ دکھا تو وہ جنیوا میں فیبروری میں اس سال چکا تھا، لیکن پھر بھی باوجود اس کے جنیوا کے اندر ایک انڈرسٹینڈنگ کے باوجود صدر ٹرمپ اور اسرائیل نے ایران کے اوپر اٹیک کیا۔ سو اب جو بھی ممکنہ ڈیل ممکنہ طور پر اسلام آباد میں طے پائے گی، اس کا بھی براہ راست کمپیریزن جنیوا کی انڈرسٹینڈنگ سے ہوگا۔ لیکن صدر ٹرمپ کی پرسپشن آف ونر کی آرزو بار بار 2 steps forward 4 steps back دکھیل دیتی ہے۔ واضح رہے ناظرین کہ صدر ٹرمپ پر ایران جنگ کے خاتمے سے متعلق دباؤ بھی بڑھ رہا ہے۔ اس کے جواب میں وہ کبھی ڈیموکریٹس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، کبھی اپنی ہی میڈیا پر کڑی تنقید کرتے ہیں۔ گزشتہ رات امریکی صدر نے اپنے پیغام میں امریکی میڈیا رپورٹنگ پر کڑی تنقید کی۔ نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ اور وال اسٹریٹ جرنل کا نام براہ راست لیا۔ انہوں نے لکھا کہ اگر کوئی امریکی میڈیا کی رپورٹنگ پر انحصار کرے تو اسے تو یوں محسوس ہوگا کہ جیسے امریکہ جنگ ہار چکا ہے۔ ایران بھی انہی میڈیا رپورٹس کی وجہ سے ہی کنفیوژن کا شکار ہے۔ انہوں نے امریکی میڈیا پر الزام لگایا کہ وہ ایران کی جیت کی خواہش رکھتا ہے، لیکن ایسا ہو